अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फोटोग्राफर मोहम्मद अज़हर हफीज़। जैसा कि आपको पता है, पिछले साल 10 जनवरी 2022 को मेरा लीवर ट्रांसप्लांट हुआ। मुझे बहुत सारी चीज़ों का इल्म नहीं था, मेरी कम इल्मी थी और मैं कुछ चीज़ों को ज़िंदगी में इतनी अहमियत नहीं देता था। जैसे डॉक्टर ऑफ फिज़ियोथेरेपी, मैं इनको मालशिया समझता था। लेकिन मेरी गलतफ़हमी उस वक़्त दूर हुई जब मैं होश में आया। लीवर ट्रांसप्लांट की 10-11 घंटे की सर्जरी के बाद जब अगले दिन मुझे होश आया तो वहाँ पर मेरी मुलाकात 3 मुख्तलिफ़ लोगों से होना शुरू हुई। डॉक्टर ज़ाहिद साहब थे, डॉक्टर हैदर साहब थे और डॉक्टर जुवेरिया थे। जब मेरी इनसे मुलाकात हुई तो मुझे फिज़ियोथेरेपी की इम्पोर्टेंस का अंदाज़ा हुआ कि जितनी इम्पोर्टेंस डॉक्टर एहसान की है, जिन्होंने मेरा लीवर ट्रांसप्लांट किया था और उनकी टीम ने, और जितना मेडिकल स्टाफ जिनको मैंने माँ-बाप का नाम दिया, उतनी ही अहमियत फिज़ियोथेरेपी डिपार्टमेंट के लोगों की भी थी। जब आईसीयू में मेरे मुँह से ऑक्सीजन उतारी गई, मुझे वेंटिलेटर से उतारा गया, तो मेरे लिए साँस लेना बहुत दुश्वार था, क्योंकि मुझे समझ आया कि जनाब जो है सर्जरी तो ठीक हो गई है, लेकिन जो इतनी देर फेफड़े आपके बंद रहे हैं और आपको वेंटिलेटर पे रखा गया है, तो अब आपके साँस को चालू करना एक मुश्किल काम है। डॉक्टर हैदर, डॉक्टर ज़ाहिद, डॉक्टर जुवेरिया ये रेगुलरली मुझे विज़िट करते थे। मेरी कभी कमर के ऊपर हाथ से ऐसे क्लैप करते थे, जिससे मेरी बलगम मुँह से बाहर आती थी और मेरे फेफड़े साँस लेना शुरू होते थे। कभी मुझे मशीनें लगाते थे। डिफ़रेंट ट्रीटमेंट्स कर रहे थे, जिससे मैंने साँस लेना शुरू किया। इसके लिए साँस के लिए एक बॉल वाली मशीन में भी थी, जो मुझे और मेरी बेटी को दी गई थी, जिससे हम बबल्स को पुश करते थे आवाज़ से, साँस से, और उसके अंदर बबल जो थी वो मूव करती थीं, जिससे हमारे साँस के लेवल का अंदाज़ा होता था। लेकिन इस सबसे पहले जो पहला काम था, वो मुझे आईसीयू में गुब्बारे फैलाने का काम दिया गया। मुझे याद लगा कि मेरा नया जन्म हुआ है, जैसे पहले बच्चे को जब होश संभालता है गुब्बारा फैलाने के लिए खेलने को देते हैं, मुझे गुब्बारा दिया गया, तो देन आई रियलाइज़ कि एक गुब्बारा फैलाना भी मेरे लिए मुश्किल है। फिर मेरी मदद की इन 3 मसीहाओं ने, अल्लाह इनको ज़िंदगी दे, इनका बहुत सारा अजर दे, डॉक्टर हैदर, डॉक्टर ज़ाहिद और डॉक्टर जुवेरिया। इनमें कोई जेंडर इशू नहीं था, मैं मेल था, लेकिन डॉक्टर जुवेरिया अच्छी बेटी हैं, वो बिल्कुल उसी तरह आती थी जैसा डॉक्टर हैदर और डॉक्टर ज़ाहिद आते थे। और मुझे टैंगों की एक्सरसाइज, मुझे गर्दन की एक्सरसाइज, मुझे बाजुओं की एक्सरसाइज, मुझे सांस की एक्सरसाइज, ये सारी करवाते थे और और फिर मैं बहाल हुआ। पहला दिन मैंने एक गुब्बारा फैलाया, फिर मैं 5-6, और फिर मैंने उस पूरे आईसीयू को गुब्बारों से फिल कर दिया, क्योंकि मैं गुब्बारे फैलाता था और वहीं पे मेरी हौसला अफ़ज़ाई के लिए, जैसे बच्चे के लिए करते हैं, वो दीवार पे उस गुब्बारे को लगवा देते थे, ताकि पता चले कि आज मैंने कितने। डॉक्टर फैसल डार जो डीन हैं, वो आते थे और वो भी क्लैप करते थे, वेल डन, आज आपने 5 गुब्बारे फैलाए, आज आपने 10 गुब्बारे। उन गुब्बारों से होता हुआ मैं आईसीयू से इन दोस्तों की मदद से और डॉक्टरों की मोहब्बत से और नर्सिंग स्टाफ की मोहब्बत से अपने कमरे में आ गए। रोज़ सुबह जब डॉक्टरों का राउंड होकर हटता था, तो साथ ही डॉक्टर हैदर, डॉक्टर जुवेरिया और ज़ाहिद साहब तशरीफ़ ले आते और मुझे कभी खड़ा करते, कभी सांस रुकवाते, कभी मेरी कमर को थपथपाते, ज़ोर-ज़ोर से, इतनी ज़ोर से थपथपाते थे कि उसकी क्लैप की आवाज़ जो थी, जो उसकी चपेड़े मारना जिसको हम पंजाबी में कहते हैं ना, उसकी आवाज़ बाहर तक जाती थी। लेकिन उसका असर ये मेरे लिए एक नई एक्सरसाइज थी। उसका असर ये था कि बलगम जितनी मेरी फेफड़ों में थी, वो बाहर आ जाती थी मेरे मुँह में, और वो फिर निकालना, फिर सांस की एक्सरसाइजेज, फिर गर्दन की एक्सरसाइजेज, फिर घुटनों की एक्सरसाइजेज कि टांग को कैसे मूव करना है, क्योंकि पाँव पे स्वेलिंग बहुत थी। फिर मुझे चलने में मदद करते थे, आज आपने कितना चले। ऐसी केयर ने मेरे ज़हन में जो फिज़ियोथेरेपिस्ट का कॉन्सेप्ट था, उसको बेहतर किया।
اور مجھے خوشی ہے کہ میری بھتیجی، میری بیٹی ڈاکٹر امن جو ہیں، انہوں نے بھی فزیوتھراپی کے اندر ڈگری لی اور ابھی ماشاءاللہ سے وہ اپنے حوصلہ کر رہی ہیں، اور اس کی انسپائریشن مین بھی یہ تینوں ڈاکٹر تھے، جن کو دیکھ کر مجھے خوشی ہوئی کہ میری جو بیٹی ہے وہ بھی ایک اچھے پروفیشن میں گئی ہے، جہاں پہ لوگوں کی خدمت کرنا ان کو زندگی میں واپس لانے میں بہت اہم رول ہے۔ یاد رکھیے گا، سرجن سرجری کر دیتا ہے، لیکن زندگی کی معمولات میں بحالی جو ہے وہ فزیوتھراپی والے کا کام ہے۔ ہم فزیوتھراپی کو یہ سمجھتے ہیں کہ فروزن شولڈر ہوگا تو فزیوتھراپی کام آئے گی، لیکن اس دن مجھے پتہ چلا کہ سرجری کے بعد فزیوتھراپسٹ جو ہے وہ آپ کو زندگی میں واپس لانے کے لیے اس کا بہت زیادہ عمل دخل ہے۔ ابھی ریسنٹلی مجھے تھوڑا سا بیک بون کا ایشو ہوا، تو میں میڈیسن کھاتا تھا لیکن وہ میرے لیور کو نقصان دے سکتی ہے۔ میں نے ڈاکٹر زاہد سے دوبارہ رابطہ کیا، میں نے کہا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ ایشو آ رہا ہے، تو انہوں نے کہا اظہر بھائی بالکل فکر نہ کریں، میں آپ کو ایکسرسائزز بھیج رہا ہوں، آپ نے لیٹ کر ٹانگوں کو ایسے موو کرنا ہے، اپنے ہپ کو ایسے موو کرنا ہے، جس سے کیا ہوگا کہ وہ آپ کی ہڈی اپنی واپس جگہ پہ آ جائے گی۔ جب میں شفا انٹرنیشنل میں گیا، ڈاکٹر نییر کو میں نے بتایا کہ ڈاکٹر صاحب، انہوں نے پوچھا پین کے لیے کیا دوائی کھا رہے ہیں، تو میں نے کہا نہیں، میں نے فزیوتھراپی ڈپارٹمنٹ PKLA رابطہ کیا اور انہوں نے مجھے ایکسرسائزز بتائی ہیں، جس کی وجہ سے اب میں الحمدللہ بغیر گدی رکھے بیٹھتا ہوں، اور دوسری بات یہ کہ مجھے چلنے پھرنے میں بھی پرابلم نہیں ہے، اور میں میڈیسن بھی کوئی نہیں کھا رہا اس پین کے لیے۔ تو انہوں نے کہا یہ اچھا ہے کہ اگر ڈانس کرنے سے ہی یہ کام حل ہو جائے تو میڈیسن کیوں کھانی ہے، اور انہوں نے بھی مجھے کہا کہ جو فزیوتھراپی ڈپارٹمنٹ ہے ان کو میرا سلام دیجیے گا کہ انہوں نے ایک بندے کو پین سے ریلیف دی۔ تو یہ میرے مختلف زندگی کے ایکسپیرینسز تھے جن میں نے اس ڈپارٹمنٹ کو جانا، پہچانا، اور اپنی بیٹی کو بھی میں نے ایک کو فزیوتھراپسٹ بنا لیا۔ اب جو ہے جب میں ہنستا ہوں تو میں اسے کہتا ہوں امن بیٹی، بات یہ ہے کہ پہلے تو میں تمہیں سمجھتا تھا کہ تم تو ٹانگیں دبانے والی ہو، لیکن اب مجھے پتہ چلا نہیں، تم پراپر ڈاکٹر ہو اور تم بھی لوگوں کو پین سے ریلیف دے سکتی ہو۔ اس کے لیے میں ڈاکٹر حیدر صاحب کا، ڈاکٹر زاہد صاحب کا اور ڈاکٹر جویریہ بیٹی کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میری سوچ کو بدلا اور مجھے جینے میں مدد کی۔ میں ان سارے ڈاکٹرز کا جو فزیوتھراپی میں، کیونکہ کسی بیٹی کا کسی کو ہاتھ لگانا، چھونا، اس کو دبانا مشکل کام ہوتا ہے، مجھے اپنی بیٹیوں کے لیے بھی ایسے ہی لگتا ہے، لیکن ان جینڈر فری ہو کر یہ کام کرنا ڈاکٹر فزیوتھراپی والے لوگوں کا کام ہے۔ اللہ تعالیٰ ان ساروں کو جزائے خیر دے اور ان کے کام میں بہت برکت دے۔ میں زندگی بھر مشکور رہوں گا PKLA کی باقی ٹیم کے ساتھ ساتھ اس کے فزیوتھراپی ڈپارٹمنٹ کا بھی۔ السلام علیکم۔